अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बजे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेजबान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। हंगामी कारकुनों और तफ्तीशकारों की रूसी टीम पीर के रोज मॉस्को से बाहर बर्फ से ढके मैदानों में उस जहाज के मुसाफिरों के जिस्मों और निशानात को तलाश कर रहे हैं जो 1 रोज पहले तबाह हो गया था और जिसमें अमले और 3 बच्चों समेत 71 अफराद हलाक हो गए थे। रूस की खबरसां एजेंसी तास ने खबर दी थी कि रूस का ये मुसाफिर तैयारा परवाज के चंद ही मिनट के बाद मॉस्को के करीब गिरकर तबाह हो गया। इसराइल के वज़ीर-ए-आज़म बेंयामिन नेतन्याहू ने इतवार के रोज कहा कि उनके मुल्क ने ईरानी और शामी फोर्सेस को शाम के अंदर भारी नुकसान पहुंचाया है और वो आइंदा भी हर जहरियत का मुकाबला करेंगे। और शाम के साथ इसराइली सरहद के साथ कई फौजी झड़पों के बाद इसराइली जंगी तैयारों ने शाम की सरहद के अंदर कई हमले किए हैं। और पाकिस्तान से ये खबरें हैं कि कलअदम तहरीक-ए-तालिबान पाकिस्तान TTP ने पीर को अपने एक बयान में तस्दीक की है कि पाकिस्तानी तालिबान के नायब अमीर खालिद महसूद एक ड्रोन हमले में मारे गए हैं। नई दिल्ली के ज़ेरे इंतजाम कश्मीर के सरमाई सदर मकाम जम्मू के एक बड़े फौजी ठिकाने पर मुसल्लह तसादुम इतवार को दूसरे दिन भी जारी रहा और पाकिस्तान ने उन इल्जामात की तर्दीद की है कि जिनमें कहा जा रहा है कि भारतीय कश्मीर के इलाके संजवान में फौजी कैंप पर गुज़श्ता हफ्ते हमला करने वाले पाकिस्तान से आए थे। पाकिस्तान के नामवर सीनियर टीवी और रेडियो अदाकार और सदाकार काजी वाजिद इतवार को कराची में इंतकाल कर गए। उनकी उम्र 87 साल थी। और अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटरेस ने पाकिस्तान की मारूफ कानूनदान और इंसानी हुकूक की अलमबरदार आसमा जहांगीर के इंतकाल पर कहा है कि हमने इंसानी हुकूक की एक कद आवर शख्सियत खो दी है। ये थी शह सुर्खियां और तफसील कुछ देर के बाद। और अब सबसे पहले चलते हैं इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदात पर पाबंदी लगाई गई थी। अमेरिका ने गुज़श्ता हफ्ते इन पर पाबंदियां आयद की थी। अब पाकिस्तान के सदर ममनून हुसैन ने एक ऑर्डिनेंस पर दस्तखत कर दिए हैं जो अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की जानिब से पाबंदियों का सामना करने वाले अफराद और तंजीमों के खिलाफ सख्त इक़दामात का मुतकाज़ी है। तो इसकी तफसील जानने के लिए चलते हैं इस्लामाबाद। जी नासिर। जी खालिद साहब, दस्ता है कि इंसदाद दहशतगर्दी का एक्ट है 1997, जिसमें एक शिक में तरमीम की गई है और तरमीम के बाद एक ऑर्डिनेंस जो है वो बताया गया है कि जारी किया गया है। मकसद इसका यही है कि हालिया हफ्तों में पाकिस्तान पे काफ़ी दबाव हमें देखने में आया बैन अल-अक़वामी सतह पर, और अमेरिका की तरफ से भी ये दबाव किया जाता रहा कि पाकिस्तान इस चीज़ की तरफ तवज्जो दे, खास तौर पे हाफिज सईद के मामले को लेकर। तो और गुज़श्ता महीने ही अक़वाम मुत्तहिदा की एक कमेटी जो है उसका वफ़द पाकिस्तान आया था, जिसका काम यही होता है कि वो दुनिया भर में ऐसी तंजीमें जिन पे कि अक़वाम मुत्तहिदा ने पाबंदी आयद कर रखी है उनके बारे में वो मुतल्लिका मुल्क जो है वो क्या इक़दाम कर रहा है। तो इसी तनाजुर में पाकिस्तान की तरफ से कोशिशें तो पहले ही शुरू कर दी गई थी। जैसे कि गुज़श्ता बरस उन्होंने जमात उद-दावा के सरबराह हाफिज सईद को कई माह तक नजरबंद भी रखा, लेकिन फिर एक अदालती फैसले की वजह से उनको रिहा करना पड़ा। तो बज़ाहिर इन्हीं प्रेशर्स की वजह से पाकिस्तान जो है उसने अभी एक और ठोस कदम उठाया है, जिसमें न सिर्फ ये कि ये तमाम तंजीमें और ऐसे अफराद जो कि पाबंदी की फहरिस्त में शामिल है अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की तरफ से, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी, बल्कि उनके जो माली वसाइल जमा करने के जो तरीके हैं उनको मजबूत करने के लिए, उनके बैंक अकाउंट्स और असासाजात को मुंजमद करने के लिए भी कार्रवाई मुमकिन हो सकेगी। इसी हवाले से एक और खबर भी है कि कलअदम तंजीम तहरीक-ए-तालिबान पाकिस्तान ने पीर के रोज तस्दीक कर दी है कि उसका डिप्टी चीफ खालिद महसूद अल-मारूफ खान सजना अमेरिका के मुबैना ड्रोन हमले में मारा गया है। इसकी तफसीलात भी आपके पास होंगी। जी बिल्कुल। अभी चूंकि इसी महीने के अवाइल में एक ड्रोन हमला हुआ था जिसमें कि इत्तला थी कि खालिद सैद सजना जो है वो मारा गया है, लेकिन उसकी बाज़ाब्ता तौर पे तस्दीक
عسکریت پسندوں کی طرف سے نہیں آئی تھی. تو اگر دیکھا جائے تو ایک بڑی ایک انسداد دہشت گردی کے حوالے سے ایک بڑی اہم کامیابی اس کو تصور کیا جا رہا ہے. اور تحریک طالبان پاکستان نے اپنا ایک نیا جو نائب امیر ہے وہ بھی انہوں نے نامزد کر دیا ہے. تو کوششیں بہرحال اپنے طور پہ جاری ہیں اور کوشش یہی کی جا رہی ہے کہ ہر طرح سے جو بین الاقوامی تحفظات ہیں ان کو دور کرنے کے لیے پاکستانی حکومت اپنی سے کوشش کرے. اسی اسنا میں جو مبصرین ہیں جن سے بھی ہماری بات ہوتی ہے ان کا یہی موقف رہا ہے کہ صرف زبانی جمع خرچ یا صرف آرڈیننس یا قانون بنا دینے سے ہی معاملات حل نہیں ہوں گے، کیونکہ ماضی میں بھی یہ دیکھنے میں آتا رہا ہے کہ جب بھی کوئی اس طرح کا دباؤ آتا ہے، مطالبات پڑتے ہیں بین الاقوامی برادری کی طرف سے، تو پاکستانی حکومت کچھ اس طرح کے اقدام کرتی ہے، لیکن پھر وہی ہے کہ کچھ عرصے کے بعد وہ معاملات چلے جاتے ہیں. جی ہاں. تو ان کا یہی کہنا ہے کہ ایسے معاملات پہ خاص توجہ دینے کی ضرورت ہے اور ان کا تسلسل بہت ضروری ہے اور ٹھوس اقدامات بہت ضروری ہیں. جی بہت شکریہ ناصر محمود آپ کا. تو یہ تھے ہمارے نمائندے اسلام آباد سے ناصر محمود. اور اب کچھ مزید خبریں. نئی دہلی کے زیر انتظام کشمیر کے سرمائی صدر مقام جموں کے ایک بڑے فوجی ٹھکانے پر مسلح تصادم اتوار کو دوسرے دن بھی جاری رہا. شہر کے سنجوان علاقے میں واقع فوجی ٹھکانے میں محصور عسکریت پسندوں اور بھارتی مسلح افواج کے درمیان فائرنگ کا سلسلہ وقفے سے جاری رہا اور عہدیداروں کا کہنا ہے کہ تصادم کے دوران مزید 3 فوجی اور 1 شہری ہلاک ہو گئے، جبکہ ایک اور عسکریت پسند بھی مارا گیا ہے. اور پاکستان نے ان الزامات کی تردید کی ہے جن میں کہا جا رہا ہے کہ بھارتی کشمیر کے علاقے سنجوان میں فوجی کیمپ پر گزشتہ ہفتے حملہ کرنے والے پاکستان سے آئے تھے. سنجوان کیمپ پر حملے میں 5 بھارتی فوجی اور 1 شہری ہلاک ہو گیا تھا، جس کے بعد بھارتی کشمیر میں پولیس حکام کی طرف سے کہا گیا تھا کہ حملہ آور پاکستان سے آئے تھے. پاکستان کی وزارت خارجہ کے ترجمان محمد فیصل کے دفتر سے پیر کو جاری کیے جانے والے ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ یہ ایک طریقہ بن گیا ہے کہ اس طرح کے حملوں کی باقاعدہ تفتیش کے بغیر ہی ایسے غیر ذمہ دارانہ بیانات اور بے بنیاد الزامات لگا دیے جاتے ہیں. بیان میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ بھارت کی طرف سے ایسے الزامات کا مقصد بھارتی کشمیر میں انسانی حقوق کی مبینہ خلاف ورزیوں سے توجہ ہٹانا ہے. ہنگامی کارکنوں اور تفتیش کاروں کی روسی ٹیم پیر کے روز ماسکو سے باہر برف سے ڈھکے میدانوں میں اس جہاز کے مسافروں کے جسموں اور نشانات کو تلاش کر رہے ہیں جو 1 روز پہلے تباہ ہو گیا تھا اور جس میں عملے اور 3 بچوں سمیت 71 افراد ہلاک ہو گئے تھے. روس کی ایمرجنسی کی وزارت نے جو فہرست جاری کی ہے اس کے مطابق جہاز پر 65 مسافروں میں سے 5 سے 79 سال کی عمر کے مسافر سوار تھے. 400 سے زیادہ افراد اور 70 گاڑیاں حادثے کی جگہ پر متعین کی گئی ہیں. روس کے صدر ولادیمیر پوٹن نے خصوصی تحقیقی کمیشن کو حکم دیا ہے کہ وہ اسباب معلوم کریں کہ اینتونوف 148 جہاز پرواز کے فوراً بعد کیسے تباہ ہو گیا. اور اسرائیل کے وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو نے اتوار کے روز کہا ہے کہ ان کے ملک نے ایرانی اور شامی فورسز کو شام کے اندر بھاری نقصان پہنچایا ہے اور وہ آئندہ بھی ہر جارحیت کا مقابلہ کریں گے. ہفتے کے روز یہ ہوائی حملے اس کے بعد ہوئے ہیں. شامی فضائی دفاع نے طیارہ شکن فائر کر کے اسرائیل کا F-16 جہاز مار گرایا تھا. 1982 کی جنگ کے بعد سے اسرائیل کا یہ پہلا طیارہ گرایا گیا ہے. یہ طیارہ شام میں ایرانی پشت پناہی والے ٹھکانوں پر بمباری کے بعد واپس آ رہا تھا. اور پاکستان کے نامور سینئر ٹی وی اور ریڈیو اداکار اور صداکار قاضی واجد اتوار کو کراچی میں انتقال کر گئے. ان کی عمر 87 سال تھی. قاضی واجد کے اہل خانہ نے بتایا کہ انہیں گزشتہ رات دل میں تکلیف کے باعث ہسپتال داخل کرایا گیا تھا لیکن وہ جاں بر نہ ہو سکے. اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوٹریس نے پاکستان کی معروف قانون دان اور انسانی حقوق کی علمبردار عاصمہ جہانگیر کے انتقال پر کہا ہے کہ ہم نے انسانی حقوق کی ایک قداور شخصیت کھو دی ہے. ایک بیان میں سیکرٹری جنرل گوٹریس نے کہا کہ عاصمہ جہانگیر کے انتقال کی خبر نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر میں گونج رہی ہے. عاصمہ جہانگیر اتوار کو دل کی تکلیف کے باعث لاہور میں 66 برس کی عمر میں انتقال کر گئی تھیں. یہ تھیں وہ خبریں اور رپورٹیں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی. ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ نیوز شو جاری ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا. فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.